देखिए, ख्वाबों की ताबीरें ज़रूर पूछनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज के बाद सहाबाई किराम को इकट्ठा करते थे और पूछते थे कि आज आपने ख्वाब में क्या देखा, और फिर उसके मुताबिक उनकी ताबीरात बताते थे। इससे ज़ाहिरी बात है, हमने तो अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखना है कि आपने अपनी ज़िंदगी में सहाबाई किराम के साथ किस तरह का मुआमला किया। दूसरी बात यह है कि ख्वाब जो भी आए ज़रूर उसकी ताबीर पूछनी चाहिए और किसी ऐसे मुस्तनद बंदे के पास जाना चाहिए जो कि ख्वाबों की ताबीर जानता हो, प्लस मुत्तकी और परहेजगार और हमारा हमदर्द भी हो। और ख्वाबों की ताबीर से मुतल्लिका जो ख्वाबों के जो औकात हैं उनको ज़रूर मलहूज़ रखना चाहिए, क्योंकि तहज्जुद के वक्त के जो ख्वाब हैं वो अक्सर सही साबित होते हैं और उनकी ताबीर भी सही होती है। अच्छा, यही सवाल मैं ड्राइव करना चाहती हूँ प्रोफेसर साहब, आपकी जानिब आती हूँ। टाइमिंग्स जो हैं वो क्या क्या हैं और इस हवाले से क्या क्या रिसर्च है, क्या क्या हमारे पास मनसी ज़राए मौजूद है जो बताते हैं कि इस टाइम ख्वाब देखेंगे तो उसकी ताबीर हकीकत में बदल जाएगी? देखिए, हज़रात अंबिया अलैहिस्सलातु व तस्लीमात आलिया के जो ख्वाब हैं वो कतई ही हैं, वो ज़न्नी नहीं है। हमारे सारे ख्वाब ज़न्नी हैं। मुझे किसी शख्स का एक वॉइस मैसेज आया, ज़ाहिर बात है मैं इमाम और ख़तीब भी हूँ एक यूनिवर्सिटी की जामिया मस्जिद के अंदर। उन्होंने कहा कि एक औरत बार बार ये देख रही हैं कि वो अपने बाप के साथ हम बिस्तरी कर रही हैं और बाप इस दुनिया से फोत हो चुका है, तो वो शर्म के मारे किसी को बता नहीं रही, आप उसकी तबीर बता दें। तो मैंने कहा उस औरत को जो बच्ची अपने बाप के साथ ये अमल करते देख रही हैं, अल्लाह ताला बाप की तरफ से नफ़ा देंगे, उसकी वरासत में से उन्हें पैसे मिलेंगे। तो ये मैंने उनको वॉइस मैसेज भेज दिया। बाद में उनका वॉइस मैसेज आया कि आपको कैसे पता चला कि उनके भाई उनको वरासत नहीं दे रहे। मैंने कहा जो मुबाशरत का अमल है ये नफ़े का अमल है। अगर एक मर्द औरत से करता है या औरत मर्द से करता है तो नफ़ा पाते हैं, एक दूसरे से सुकून पाते हैं, जिसको इस्लाम ने लिबास कहा है एक दूसरे का। तो मैं क्या अब फोत हो चुके हैं तो वरासत उनको मिलेगी। इसी तरह एक ख्वाब आया, उन्होंने कहा जी कि औरत अपने आप को रोज़ नंगा देखती हैं, लिबास के बगैर देखती हैं। तो मैंने पूछा कि वो औरत का अमल क्या है, क्या वो सलातो सोम की पाबंद हैं, तो उसकी तबीर और हैं। अगर वो नमाज रोज़े से मुनकर नहीं पढ़ती मसरूफियात की वजह से, तो उसकी तबीर और हैं। उन्होंने कहा नहीं जी वो बापर्दा औरत हैं, नमाज रोज़े की पाबंद हैं। तो मैं कहा अल्लाह उसको नेकी की तौफीक देगा, अगर बेनमाजी हैं तो अल्लाह उसको गुनाह की तौफीक देगा। तो दोनों की तबीरें मुख्तलिफ हैं। तो पूछना किससे चाहिए, जो मैं आपसे बात अर्ज़ कर रहा था, ज़रूरी नहीं है कि अपने वालिदैन से पूछे, किसी से पूछे, जिसको आप एतमाद करते हैं, जो नेक हैं सोसाइटी के अंदर, हमें सबका पता है कौन नमाजी हैं कौन बेनमाजी हैं। हम एक महकमे में काम करते हैं, सबको पता होता है कौन बददियानत है कौन बेईमान है और किसकी शोहरत अच्छी है। ये शोहरत बनाने वाले भी अल्लाह ताला की ज़ात हैं। तो बस नेक लोगों से, मेहराब से, मिंबर से रब्ता करें इंशाअल्लाह। टाइमिंग्स का ज़रा एड्रेस कीजिएगा थोड़ा सा कि टाइमिंग कहा जाता है अक्सर का, जैसे दाऊद जी ने भी कहा कि सुबह फजर के वक्त, तहज्जुद के वक्त जो ख्वाब देखे जाते हैं, कहा जाता है कि वो सच्चे हो जाते हैं। इसके अलावा टाइमिंग्स क्या हैं? अगर देखिए, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि नबियों के ख्वाब के अलावा किसी का भी ख्वाब मिन और अन वैसा नहीं होगा, उसकी तबीर होगी और तबीर का ताल्लुक देखने वाले से हैं कि वो किस तरह का है। अब जो मैंने आपको पहले मिसाल दी, अगर वो रात को देखे कि एक मुर्गा कुत्ते को खा रहा है, उसकी तबीर लहदा है। अगर वो दिन सुबह 10-12 बजे ख्वाब देखता तो उसकी तबीर कुछ और है। रातों की जो तबीर है अक्सर उसमें खैर होती है और दिन की तबीर में कुछ पूछना चाह रहा है। जी हरमीत, ओवर टू यू। नहीं, मैं क्या पूछूं, आपने बड़े अच्छे सवाल किए। वैसे सुबह के जो ख्वाब है उसका कोई फायदा ना हुआ, मतलब दोपहर को ये ख्वाब देखती है सर। अच्छा चलिए, ख्वाबों की जब बात सोहा, यहाँ पे एक बंद आंखों से ख्वाब देखना और एक ज़ाहिरी आंखों से ख्वाब देखने के साथ मैं एक बात ज़रूर यहाँ पे अर्ज़ करूँगा। देखिए, ख्वाब ज़रूर देखे जाते हैं और एक ख़ास चीज़ जिसका बहुत कम लोग जो है इसमें तदारक करते हैं, अगर किसी बंदे के ऊपर जादू का असर हो तो उसके ख्वाबों की तबीरें बदल जाती हैं। जादू का असर हो, जिन्नात का असर हो तो चीज़ें काफ़ी हद तक चेंज हो जाती हैं। फिर वो बंदा नॉर्मल ज़िंदगी नहीं गुजारा होता कि जैसे जिसके ऊपर अगर जिन्नात या जादू का असर हो तो वो हवाओं में उड़ता है, उसके कपड़े कटते हैं, उसकी तबीयत ख़राब रहती है, कंधों और जिस्म पे वज़न रहता है, तो उसकी तबीरात में फ़र्क होता है। इसलिए अगर किसी के ऊपर कोई नेगेटिविटी हो, बद असरात हो, तो उसको सबसे पहले चाहिए कि अपने सूरह फलक और सूरह नास पढ़ के अपने ऊपर पानी दम करके पीना चाहिए। आयतुल कुर्सी पानी के ऊपर दम करके पीनी चाहिए
چاہیے. اور خاص کر جب سوئے تو اگر کسی کو خوابوں کا بہت شوق ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اچھے خواب دیں تو پاک صاف ہو کر وضو کر کے اپنے اوپر سورہ فلق ناس پڑھ کے آیت الکرسی پڑھ کے سونا چاہیے تاکہ اس کو جو خواب آئیں اس میں اللہ تعالیٰ کی رحمت شامل ہو، نہ کہ شیطان کا جو ہے وہ شر شامل. اچھا ایک اور بات بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ذکر الہی جو ہے اس سے بہتر کیا ہی چیز ہو سکتی ہے. ہر چیز کا توڑ ذکر الہی میں موجود ہے اور سوتے وقت، اٹھتے وقت، جاگتے وقت، ہر کام کرتے وقت آپ اس چیز کو خاص طور پر ملحوظ خاطر رکھا کریں. ڈاکٹر صاحب آپ کی جانب ایک بار پھر سے آؤں گی. اگر ہم صرف بات کریں بیسکس جو زیادہ تر انڈیکیشنز ہوتی ہیں، فار ایگزامپل خواب میں آپ نے دروازہ کھلا دیکھ لیا، آپ نے دودھ کی مثال دی، آپ نے مثال دی پانی میں ڈوبنے کی، آپ نے مثال دی بہت ساری ایسی چیزوں کو جو کہ زیادہ تر دیکھی جاتی ہیں، یہ کس سے ریلیٹ کرتی ہیں؟ ذرا ایک ایک کر کے یہ بتا دیں تاکہ دیکھنے والوں کے لیے آسانی ہو جائے. دیکھیے جی، اگر خواب میں وہ دودھ دیکھیے کہ دودھ تقسیم کر رہا ہے، پیا نہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دنیا میں خیر بانٹے گا. ٹھیک ہے. اگر وہ دیکھا نا کہ دودھ پیتا ہی چلا جا رہا ہے تو اب اللہ اس کے علم میں اضافہ فرمائے گا. اگر دیکھیں کچھ پیچھے سانپ لگے ہوئے ہیں اور اس کو پیچھے جا رہے ہیں تو دشمن اس کے پیچھے لگا ہوا ہے. اگر وہ دیکھیں خانہ کعبہ کی چھت کے اوپر کھڑا ہو کے اذان دے رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دین کا اس سے کام لیں گے. اگر دیکھیں وہ نماز پڑھ رہا ہے، مسجد میں آ رہا ہے، قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، یہ ساری چیزیں اس بات میں دلالت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا نیکی کا معاملہ کرنا چاہتے ہیں. جس طرح داؤد صاحب نے بات کی اس میں تھوڑا سا ایڈیشن کرنا چاہتا ہوں. جو لوگ رات کو سوتے ہیں، کہتے ہیں وزن پڑتا ہے، گلے پہ کوئی پکڑ لیتا ہے، کلمہ پڑھنا چاہتے ہیں، پڑھ نہیں پاتے، کوئی جادو نہیں ہے، بہت آسان عمل ہے. جب اللہ تعالیٰ نے کائنات بنائی تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فرشتے بھی گئے اور جنات بھی گئے، شیطان بھی گیا، ابلیس بھی گیا. کہا اللہ آپ کائنات بنانے لگے، آپ بتائیں ہماری دنیا میں کیا رہنے کی جگہ ہوگی. اللہ نے کہا فرشتوں کو سب سے قیمتی اور مقدس زمین مشتے تمہارا گھر ہوا کریں گی، تم وہاں پہ رہو گے. اور شیطان کو کہا تم بیت الخلاء میں رہو گے. اس لیے جب ہم بیت الخلاء میں جاتے ہیں نا تو ہم دعا پڑھتے ہیں اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. جس کا اٹیچ واش روم ہے بیڈ کے ساتھ، اگر وہ کمرہ کھلا چھوڑ رہا ہے، واش روم کھلا چھوڑ رہا ہے تو جنات آپ کے کمرے میں ہیں، وہ آپ کو تنگ کریں گے. آپ ناپاک ہیں، آپ پر وزن ہوگا، آپ کھڑکی کی طرف سوئے ہوئے ہیں، عملیات کا گزر ہیں، وہاں آپ تنگ ہوں گے. بہت آسان حل ہیں، کمرہ تبدیل کر لیں، کچھ بھی نہیں ہوگا. کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کے ہاتھ لگنے کی ضرورت نہیں ہے. بہت آسان عمل ہے. میں نے کئی مرتبہ لوگوں کو تجویز کیا اور اس کے اچھے فوائد. ڈاکٹر صاحب ایک آخری سوال جو کہ ہرمیت نے کیا تھا وہ یہ تھا کہ اگر آپ خود کی موت دیکھ رہے ہیں یا کسی کی موت دیکھ رہے ہیں اور کس ٹائم پہ دیکھ رہے ہیں تو اس کی کیا تاکید؟ دیکھیے اگر تو نیک آدمی اپنی موت دیکھ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے نیک کام لیں گے، کامیابی، نیکی میں برکت پڑے گی. اگر برا آدمی دیکھتا، موت دیکھنے کا تعلق موت نہیں ہے، موت دیکھنے کا تعلق انسان کا نفس ہی مر جائے. جس کو کہتے ہیں ہم اکثر معاشرے میں دیکھتے کہتے یار ایسے بے حس بندہ ہے، یہ گناہ گار دیکھے گا موت. اچھا جو اکثر کہا جاتا ہے کہ اگر کسی کی موت دیکھتے ہیں، کسی کو مرا ہوا دیکھتے ہیں تو زندگی بڑھ جاتی ہے، یہ والا جو زیادہ ایک مسکنسپشن بھی ہو سکتا ہے. زندگی بڑھتی نہیں ہے، زندگی میں برکت پڑ جاتی ہے، کاموں میں برکت پڑ جاتی ہے. زندگی تو وہی جو لکھوا کے آئے ہیں، اس میں ایڈیشن تو نہیں ہو سکتا، لیکن اللہ چھوٹے تھوڑے وقت میں زیادہ کام لے لیتا ہے. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ بوتھ آف یو فار بینگ ہیئر.